अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? अच्छा, मैट्रिक जो है ये एक ऐसा लेवल है स्टूडेंट्स का स्टडी का कि जिसको हम गेटवे ऑफ द नॉलेज कहते हैं, कि हम इसे कहते हैं ये इल्म का दरवाज़ा है। तो मैट्रिक क्या है और इसका पाकिस्तान के अंदर क्या स्कोप है, और मैट्रिक के करना क्यों ज़रूरी है स्टूडेंट्स के लिए, और मैट्रिक में कौन कौन से सब्जेक्ट्स और किस किस बोर्ड के ज़रिए आप मैट्रिक कर सकते हैं, ये आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स, जो सबसे पहले चीज़ हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है द एन इनसाइट टू द मैट्रिक सिस्टम। हम देखते हैं कि मैट्रिक सिस्टम होता क्या है। अगर हम मैट्रिक सिस्टम की बात करते हैं तो मैट्रिक सिस्टम टोटली 14 ईयर्स पे कंसिस्ट ऑफ होता है, मुश्तमिल होता है, या हम जिसे कह सकते हैं कि हम हमारी एज के ये 14 टू 16 ईयर्स को कंज्यूम करता है। वो कैसे है कि पहले 2-3 साल तो हम वैसे ही गुजार देते हैं, फिर हम जब 3 साल के होते हैं, 3.25 साल के होते हैं, तो हम खुद एज ए स्टूडेंट या हमारे पेरेंट्स हमें स्कूल में दाखिला दिलवाते हैं। तो वहाँ से लेकर टिल 16 ईयर्स तक हम एजुकेशन हासिल करते हैं, जिसे बाद में मैट्रिक का नाम दिया जाता है, और हमें एक सर्टिफिकेट दिया जाता है जिसे हम कह देते हैं मैट्रिक सर्टिफिकेट, या उसे हम सनद भी कह देते हैं मैट्रिक की। तो मैट्रिक के प्राइमरी तक एजुकेशन हासिल करते हैं, देन हम सेकेंडरी की एजुकेशन हासिल करते हैं, देन हम सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट की तरफ आते हैं जिसे एसएससी कहा जाता है। और एसएससी के अंदर दो क्लासेस होती हैं, एक होती है क्लास 9th और दूसरी होती है क्लास 10th। क्लास 9th और क्लास 10th के अंदर दो ग्रुप्स हमारे पास आ जाते हैं। एक ग्रुप होता है आर्ट्स का और दूसरा ग्रुप होता है साइंस का। तो आज हम जिस ग्रुप को डिस्कस करने जा रहे हैं वो ग्रुप है साइंस का। अब साइंस के अंदर भी दो कैटेगरीज आ जाती हैं। बेसिकली हम साइंस के सब्जेक्ट्स को देखते हैं, देन हम उसके ग्रुप्स को देखते हैं। सब्जेक्ट्स की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास इंग्लिश आ जाती है, देन उर्दू, देन मैथमेटिक्स, देन हमारे पास साइंस सब्जेक्ट्स आ जाते हैं। मैथ के साथ ही फिज़िक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी, ये हमारे पास हो जाएंगे इस तरह से 5 सब्जेक्ट्स। देन हमारे पास आ जाती है क्या कहते हैं उसको, सॉरी 6 सब्जेक्ट्स हो जाएंगे। देन हमारे पास उर्दू और इस्लामियात आ जाती है। इस्लामियात की जगह जो नॉन मुस्लिम्स होते हैं, क्योंकि पाकिस्तान में नॉन मुस्लिम्स भी हैं, तो उनके लिए एथिक्स को प्रेफरेंस दी जाती है। तो टोटली हमारे पास 8 to 9 सब्जेक्ट्स को चूज़ किया जाता है। अब यहाँ पे जो डिफरेंस आ जाता है, जहाँ पे मैंने बायोलॉजी बोला है, बायो के साथ कंप्यूटर साइंस आ जाती है, तो दो ग्रुप्स वहाँ पे बन जाते हैं। एक ग्रुप हमारे पास मैट्रिक के अंदर बायो का बन जाता है, दूसरा ग्रुप बन जाता है कंप्यूटर साइंस का। अब इस ग्रुप्स की क्या वजूहात होती हैं, और कौन से स्टूडेंट्स को बायो के साथ करना चाहिए और कौन से स्टूडेंट्स को कंप्यूटर साइंस के साथ मैट्रिक करनी चाहिए, आज की ये हमारी एक प्रेफरेंस डिस्कशन है। और दूसरी, बायो के क्या बेनिफिट्स हैं और कंप्यूटर साइंस के क्या बेनिफिट्स हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स को, कि क्योंकि आजकल जो रेशो है वो कंप्यूटर साइंस की बहुत ज़्यादा है। तो कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स की रेशो ज़्यादा होने की वजह से पहले हम उनको डिस्कस कर लेते हैं ताकि वो ज़्यादा नाराज़ ना हो जाते हैं। हम बायोलॉजी की तरफ चले जाते हैं। ऑफ कोर्स बायोलॉजी इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट, और सिर्फ वही लोग इसको पढ़ सकते हैं जो थोड़े इंटेलिजेंट और थोड़े लाइक होते हैं, जो जान नहीं छुड़वाना चाहते हैं स्टडीज़ से, ठीक है। तो अगर हम कंप्यूटर साइंस की बात करते हैं तो कंप्यूटर साइंस में सबसे जो बेसिक चीज़ आ जाती है वो स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट और शॉर्ट टर्म में अर्निंग प्रोसेसेस को वो ज़्यादा देखते हैं कि हम कम टाइम में अर्निंग की तरफ चले जाएंगे। तो इस वजह से ज़्यादा स्टूडेंट्स की जो प्रेफरेंस होती है वो कंप्यूटर साइंस की होती है। और इसकी वजह क्या है, क्यों ऐसे वो करते हैं, इसको डिस्कस करते हैं। तो हम देखते हैं कि जो स्टूडेंट्स होते हैं कंप्यूटर साइंस वाले, वो कंप्यूटर साइंस 9th और 10th में पढ़ लेते हैं। वो बेसिक्स जितनी भी होती हैं, 5 to 6 चैप्टर्स उसके 9th के हैं, 7 चैप्टर्स जो हैं उसके 10th के हैं। तो थोड़ा सा प्रैक्टिकल वर्क ज़्यादा है। और बोर्ड के एग्ज़ाम्स के अंदर भी कंप्यूटर साइंस में जो मार्क्स होते हैं वो प्रैक्टिकल के ज़्यादा हैं एज़ कम्पेयर टू थ्योरी के 50 मार्क्स हैं, और प्रैक्टिकल के जो मार्क्स हैं वो अबाउट 40 मार्क्स होते हैं, या आई थिंक सो 30 मार्क्स या 40, इस तरह से 40 मार्क्स होते हैं इनके। तो कंप्यूटर साइंस के जो स्टूडेंट्स होते हैं वो कंप्यूटर साइंस किन स्टूडेंट्स को चूज़ करनी चाहिए और उसके बेनिफिट्स क्या हैं उनके लिए, और नेक्स्ट आगे उनके लिए स्कोप क्या है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि कंप्यूटर साइंस उन स्टूडेंट्स को चूज़ करनी चाहिए जिनको कंप्यूटर वर्क्स के अंदर इंटरेस्ट है, जो कंप्यूटर पे काम करना पसंद करते हैं, जिनको कंप्यूटर के बारे में जानना, उसकी हार्डवेयर सॉफ्टवेयर दोनों के बारे में। देन उसके अंदर हमारे पास काफ़ी सारे आ जाते हैं। सॉफ्टवेयर डिज़ाइनिंग आ जाती है, देन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग आ जाती है, वेब डिज़ाइनिंग, वेब डेवलपिंग, सिस्को, उसके अंदर एक हमारे पास कंपनी जो साइबर सिक्योरिटी, ये सारे का सारा कंप्यूटर साइंस के ज़रिए लिंक कर रहा होता है। तो कंप्यूटर साइंस एक बहुत ही वास्ट ब्रांच है।
اور اس کے کرنے کے بعد میٹرک کے بعد اسٹوڈنٹس کچھ جو ہے وہ ٹائپنگ کورسز کر کے دین گورنمنٹ جابس کی طرف چلے جاتے ہیں. LDC کی جابس آتی ہیں. اس کے بعد FA کمپیوٹر سائنس کرنے کے بعد یا ICOM یا ICS کرنے کے بعد وہ بچے جو ہیں وہ چلے جاتے ہیں اپنا ادھر UDC کی طرف چلے جاتے ہیں. کچھ بچے جو سافٹ ویئر انجینئرنگ کی طرف چلے جاتے ہیں. تو کمپیوٹر سائنس ان اسٹوڈنٹس کو چوز کرنا چاہیے ایک تو جن کا میڈیکل کے اندر انٹرسٹ نہیں ہے. سب سے پہلی چیز کا آپ کا انٹرسٹ ہونا بہت ضروری ہے. ایسے اسٹوڈنٹ جن کو میڈیکل کا انٹرسٹ ہے اگر وہ کمپیوٹر سائنس رکھ لیں گے تو وہ پاسبل نہیں ہے کہ اس کو بہتر طریقے سے اچیو کر سکیں اس اپنے سسٹم کو. تو آپ کو کمپیوٹر سائنس پڑھنے کے لیے سب سے امپورٹنٹ اور پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کو کمپیوٹر سائنس میں انٹرسٹ ہونا چاہیے. دین سیکنڈلی کمپیوٹر سائنس آپ کو اس وجہ سے رکھنی چاہیے کہ آپ کو اس کے یہ ایک شارٹ ٹرم ہے انکم کی طرف جانے کے لیے. ایسے لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم اپنی اسٹڈیز کے ساتھ ساتھ اپنی جو ہے تھوڑا سا اسٹرگل خود کرنا چاہتے ہیں اور خود کمانا چاہتے ہیں, تو وہ کسی بھی سسٹم کے اندر جا کے وہاں پہ صرف ٹائپنگ جابس کر کے کچھ ان کو تھوڑا سا یہ مونوگرام ڈیزائن کر کے, یہ سارا IT کی جتنا بھی ریلیٹڈ ورک ہوتا ہے جو آج کل انٹرنیٹ پہ بھی کام چل رہا ہے کافی زیادہ کمپیوٹر سائنس کا, MS ورڈ پہ کام کر کے, پاور پوائنٹ پہ کام کرے, MS ایکسل پہ کام کر کے, تو وہ اسٹوڈنٹس کمپیوٹر سائنس کو پریفرنس ہیں. اور ایسے اسٹوڈنٹس کن کو بایولوجی پڑھنی چاہیے تو بایو اسٹوڈنٹس کو پڑھنی چاہیے جن کا ڈیووشن جو میڈیکل فیلڈ کی طرف جانا چاہتے ہیں, ڈی فارمیسی کی طرف جانا چاہتے ہیں, MBBS کی طرف جانا چاہتے ہیں, ڈینٹل سرجن کی طرف جانا چاہتے ہیں, ان اسٹوڈنٹس کو میتھس کو پریفرنس دینی چاہیے اس کی بایولوجی کی. تو آف کورس بایولوجی از اے ویری گریٹ سبجیکٹس, اور بایو کا بھی آپ کو اکیلا نہیں چھوڑتے ہیں. بایو کے ذریعے آپ اتنے کیپیبل ہو جاتے ہیں کہ اپنی بہت ہی سیکیور لائف کی طرف موو آن کر سکتے ہیں. اور آف کورس بایولوجی از اے ویری مچ امپورٹنٹ سبجیکٹس کی اگر آپ کو کوئی بھی ایشو ہے, اگر آپ بیمار ہیں تو آپ آف کورس کمپیوٹر سائنس کے ذریعے ٹائپ کر کے نہیں پتہ کر سکتے کہ آپ کو بیماری کیا ہے. آف کورس آپ کو کسی ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے, اس کی آپ کو ہیلپ لینی پڑتی ہے. اور میڈیکل از اے ویری امپورٹنٹ کیا کہتے ہیں اس کو, یہ ایک پیشہ ہے جو ایجوکیشن اور میڈیکل جن کا دور چل رہا ہے آج کل. کمپیوٹر سائنس کا بھی دور بہت واسٹ ہے, کمپیوٹر سائنس میں بہت زیادہ کام ہو رہا ہے, لیکن کمپیوٹر سائنس کی جگہ نہ کبھی بایولوجی لے سکتی ہے اور نہ کبھی بایو کی جگہ کمپیوٹر سائنس لے سکتی ہے. تو یہ دو سبجیکٹس کی ڈسکرپشن کہ آپ کو ان اسٹوڈنٹس کو چوز کرنا چاہیے جن کو میڈیکل میں جانے کا انٹرسٹ ہے وہ بایولوجی چوز کریں, جن کو آگے کمپیوٹر سائنس کی ڈفرینٹ فیلڈس میں جانے کا شوق ہے وہ کمپیوٹر سائنس کو چوز کریں. باقی جتنی بھی بیسک سبجیکٹس ہوتے ہیں, بچے کہتے ہیں کہ ہم نے بایو جانا ہے تو ہم صرف بایولوجی کیوں نہیں پڑھتے ہیں, باقی سبجیکٹس کیوں پڑھتے ہیں, کیونکہ بایو کے اسسٹیو سبجیکٹس اگر آپ فزکس نہیں پڑھیں گے, کیمسٹری نہیں پڑھیں گے, میتھمیٹکس نہیں پڑھیں گے, میتھ نہیں پڑھیں گے تو پیسے کیسے گنیں گے. فزکس نہیں پڑھیں گے تو آپ کو پتہ کیسے ہوگا کہ میں نے کتنی جو ہے نا وہ باڈی کے کس اینگل پہ کون سا مارک لگانا ہے, کتنی ڈفرینس پہ اتنے گیپ میں کیا کچھ ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے. تو پوری یہ چیزیں ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں. تو کسی بھی اسٹوڈنٹ کے لیے جو میٹرک سسٹم ہوتا ہے وہ کیوں امپورٹنٹ ہوتا ہے یہ ڈسکس کر لیتے ہیں. تو میٹرک سسٹم اس وجہ سے امپورٹنٹ ہے کہ میں نے شروع میں بتایا کہ یہ ایک گیٹ وے ہے نالج کے لیے, کہ اگر ہم نے علم حاصل کرنا ہے, نالج حاصل کرنا چاہتے ہیں اور ہم زندگی میں کچھ بننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے میٹرک ایگزامس بہت امپورٹنٹ ہے. میٹرک ایگزامس ہمیں فیڈرل بورڈ ہو گیا, پنجاب بورڈز کے اندر ہمارے پاس جو ہے وہ ڈفرینٹ بورڈز ہیں, بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن لاہور ہے, راول پنڈی ہے, سرگودا ہے, اس کے بعد یہ ملتان ہے, اس طرح سے بہاولپور ہے. تو جو ڈویژنز ہیں جتنی بھی پنجاب کی 9 ڈویژنز ہیں, 9 بورڈز ہیں, تو ہر بورڈ جو ہے وہ میٹرک اور اس کے ایگزامس کو کنڈکٹ کرتا ہے اور اس میں اسٹوڈنٹس اپنا پارٹیسپیٹ کر کے تو میٹرک ایگزامس کے جو ہیں وہ امتحان دیتے ہیں اور ان کو بہتر طریقے سے کامیاب ہوتے ہیں, سکسیزفل ہوتے ہیں. ہر سال لاکھوں کی تعداد میں ہمارے اسٹوڈنٹس میٹرک ایگزامس میں اپیئر ہوتے ہیں اینڈ دین دے گو فار فردر اسٹڈیز اور کچھ آگے جابس کی طرف چلے جاتے ہیں. تو یہ ہماری جو ویڈیو ہے جسٹ آپ کو یہ بتانے کے لیے کہ میٹرک سسٹم کیا ہوتا ہے, اس میں سبجیکٹس کون سے ہوتے ہیں, یہ بیسک ہے. دین ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے کہ اگر آپ نے میٹرک میں آپ اپنے اگر سکیور کرنا چاہتے ہیں گڈ مارکس تو وہ کیسے کر سکتے ہیں. دین نیکسٹ ویڈیو ہم بنائیں گے کہ میٹرک کے بعد آپ کے لیے کون کون سی اپرچونیٹیز ہوتی ہیں اسپیسیفکلی جو ایجوکیشن میں جانا چاہتے ہیں اور جو ایجوکیشن کے باہر جانا چاہتے ہیں. تو بیسٹ آف لک اسٹوڈنٹس. اگر آپ میٹرک میں انرول نہیں ہوئے ہیں تو کوشش کریں میٹرک میں انرول ہوں اور ایک ود گریٹ ڈیووشن اس کے لیے اپنے پراپر جو ہے وہ ایک سائٹ چوز کریں, آئدر آرٹس آئدر سائنس. ہم آرٹس پہ علیحدہ ویڈیو بنائیں گے جس کے اندر آرٹس کے پراپر کورسز ہوں گے, لیکن بیسک یہ آج ویڈیو سائنس کے لیے اور بیسک کہ میٹرک ایگزامس کیا ہوتے ہیں اور ان کو تھوڑا سا ڈسکس کرنے کے لیے تھی. ہوپ فار یور گڈ اینڈ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. آپ بھی اپنی سجیشن دیجیے گا کہ کس چیز پہ ویڈیو ہونی چاہیے.
تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔